आज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्रोग्राम खुली आँख में सरदार शौकत अय्यूब आपकी खिदमत में हाज़िर है। कश्मीर में वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम इत्मीद कामयाब, फैसल मुमताज़ राठौर नेक कायद अवान मुंतखब हो गई हैं। आज के प्रोग्राम की मेन हेडलाइन यही है और मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि 8 महीने बाकी रह गए हैं आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात को, और किया इन 8 महीनों में फैसल मुमताज़ राठौर कश्मीर में कोई ऐसा इनकलाब लेकर आएंगे जिसकी वजह से आने वाले वक्तों में पीपल्स पार्टी दोबारा बरइख्तियार आ सकती है। और अनवर हक की हुकूमत में अवामी एक्शन कमेटी ने जिस तरह आवाम के अंदर अपनी जड़ों को मजबूत किया है और अपने हुकूक को मनवाया है, या आने वाले वक्त में अवामी एक्शन कमेटी की जो पजीराई हो रही है, जो अवामी एक्शन कमेटी को आवाम ने मुंतखब किया है, क्या उसके अंदर ऐसी दरारें पड़ जाएंगी कि आवाम अवामी एक्शन कमेटी को छोड़कर सियासी जमातों की तरफ अपना रुख कर देंगे। ये वो सवालात हैं जिनके जवाब मैं आज आपको देने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कश्मीर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नामजद कायद अवान फैसल मुमताज़ राठौर अक्सरियती राय से आज़ाद कश्मीर के नए वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए हैं। इससे कबल अनवर हक के ख़िलाफ़ अदम इत्मीद की करारदाद पेश की गई थी, जो रुकन कौमी असम्बली कासिम मजीद ने जमा करवाई थी। अनवर हक को सिर्फ 2 वोट मिले हैं, जबकि उनके मद्दे मुकाबल फैसल मुमताज़ राठौर को भारी अक्सरियत से नए कायद अवाम मुंतखब किया गया है। आइन के तहत तहरीक अदम इत्मीद जमा कराने के बाद कम अज़ कम 3 दिन और ज़्यादा से ज़्यादा 7 दिनों के अंदर अंदर असम्बली का इजलास बुलाना पड़ता है, और उसके लिए फिर रायशुमारी, उसके लिए फिर कानून साज असम्बली का इजलास बुलाने के बाद उसमें वोटिंग की जाती है। कश्मीर की कानून साज असम्बली में अपना वज़ीर आज़म लाने के लिए किसी भी जमात को कम अज़ कम जो वोट दरकार होते हैं वो 27 अरकान की हमायत ज़रूरी होती है। इस वक्त जो असम्बली है उसमें क्या पोजीशन है और इसमें कितनी नशिस्तें PTI की थी जो 2021 में इंतखाबात हुए थे, उसमें तहरीक इंसाफ ने 36 नशिस्तों के साथ सबसे बड़ी जमात बनकर सामने आई थी, और जो मखसूस सीटें थी उन तमाम सीटों को मिलाकर तकरीबन 33 नशिस्तें हासिल की थी। कश्मीर में 2021 के इंतखाबात के बाद से अब तक 3 वज़ीर आज़म आ चुके हैं। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की जमात में होने वाली दड़ाबंदी की वजह से अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सबसे बड़ी पार्लिमानी जमात बनकर उभरी है। सबसे बड़ी जमात बनकर उभरने के बाद कश्मीर में मजमूई असम्बली नशिस्तें जो है वो कुछ इस तरह है कि आज़ाद कश्मीर में जैसे कि अक्सर इस वक्त अवामी एक्शन कमेटी ने भी यही कहा है कि 53 का टोला था, तो आज़ाद कश्मीर के अंदर तमाम सीटों को मिलाकर, मखसूस सीटें अक़लियती सीटों को मिलाकर तकरीबन जो 53 नशिस्तें होती हैं, और उनमें जो 33 नशिस्तें हैं वो मुंतखब होती हैं, जबकि महाजरीन की 12 सीटें, ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें, उलमा व शाह की सीटें, ओवरसीज़ और टेक्नोक्रेट की सीटें होती हैं। ये तकरीबन सारी सीटें मिलाकर 53 सीटें बनती हैं। फैसल मुमताज़ राठौर कौन हैं और उनका किरदार क्या है? कश्मीर के साबिक़ वज़ीर आज़म मुमताज़ राठौर के बेटे फैसल मुमताज़ राठौर 1990 में, ये मुमताज़ राठौर के बेटे हैं। मुमताज़ राठौर 1990 में
کشمیر کے وزیر اعظم منتخب ہوئے تھے، وہ تقریباً 1 سال کے بعد انہوں نے اپنی اسمبلی کو تحلیل کر دیا تھا۔ فیصل ممتاز راٹھور کی والدہ بیگم فرحت راٹھور بھی قانون ساز اسمبلی کی رکن رہی ہیں۔ ان کا خاندان اس خطے میں پیپلز پارٹی کے بانی ارکان میں شامل ہوتا ہے۔ فیصل ممتاز راٹھور نے اپنی سیاسی زندگی کا آغاز 2006 میں کیا تھا اور پہلے انتخابات جو انہوں نے لڑا ہے وہ آزاد حیثیت سے لڑا تھا۔ انہوں نے 2011 میں وہ مسلم کانفرنس میں بھی رہے ہیں اور 2011 میں وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئی تھی۔ 23 مارچ 2017 کو پاکستان پیپلز پارٹی کے جنرل سیکرٹری منتخب ہوئے اور ابھی تک وہ اس عہدے پر فائز تھے۔ حالیہ دنوں میں جب عوامی ایکشن کمیٹی اور پاکستان کے جو وزراء تھے ان کے درمیان جو ڈائلاگ ہوئے تھے، اس کمیٹی میں بھی فیصل ممتاز راٹھور نے بڑا اہم کردار ادا کیا تھا۔ اس کے علاوہ ممتاز راٹھور کا کہنا تھا کہ ان کی والد موروثی سیاست کے خلاف تھی اور وہ عوام کو اپنی سیاسی وارث سمجھتے ہیں۔ والد کی وفات کے 10 سال بعد عوامی اصرار پر میں نے آزاد حیثیت میں الیکشن لڑا اور بعد میں پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو گیا، یہ کہنا تھا فیصل ممتاز راٹھور کا۔ موجودہ جو حکومت تھی، انوار الحق کی حکومت تھی، اس میں بھی فیصل راٹھور ایک وفاقی وزیر بھی رہے تھے۔ پیپلز پارٹی کے دور میں وہ وزیر اطلاعات بھی رہے ہیں اور جو وفاقی جو مخلوط حکومت تھی اس میں وہ گورنمنٹ میں اپنی وزارت بھی لے چکے ہیں۔ کشمیر میں آئندہ سال جولائی میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ انتخابات سے قبل نگراں حکومت کے قیام پاکستان پیپلز پارٹی کی نئی حکومت کے پاس انتظامی امور کے لیے 7 سے 8 ماہ تک کا قلیل اور مختصر وقت ہے۔ ایسے میں پاکستان پیپلز پارٹی نے حکومت بنانے کا فیصلہ کیوں کیا؟ یقینی طور پر یہ فیصلہ بہت مشکل تھا، لیکن کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اور آزاد کشمیر کے اندر دوسری سیاسی جماعتیں جس طرح پاکستان مسلم لیگ نون ہے اور مسلم کانفرنس ہے، یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ انوار الحق کی حکومت چونکہ پی ٹی آئی کی حکومت تھی اور پی ٹی آئی میں دھڑے بندی ہونے کے بعد پیپلز پارٹی پارلیمان کی سب سے بڑی جماعت بن کر سامنے آئی ہے اور اس کو حق ہے کہ وہ اپنا وزیر اعظم کا انتخاب کرے۔ دوسرا، ان جماعتوں کا یہ بھی موقف ہے کہ چونکہ انوار الحق کی جو حکومت تھی وہ تمام جماعتوں کی مشترکہ حکومت تھی اور اس میں اپوزیشن کا کردار کسی کے پاس نہیں تھا، جس کی وجہ سے عوام کے اندر ایک خلا پیدا ہوا اور عوامی ایکشن کمیٹی ایک نئے خلا کو پر کرنے میں کامیاب ہوئی ہے اور وہ عوامی مسائل کو لے کر جب اقتدار کے ایوانوں تک آئی ہے تو وہ اتنا دردناک اور اتنا حوصلہ مند ان کی جدوجہد تھی کہ عوامی نمائندے جب اپنے علاقے میں آتے تھے تو ان کو تنقید کا سامنا کرنا پڑتا تھا، کیونکہ عوامی ایکشن کمیٹی نے پورے آزاد کشمیر کے اندر ایک تحریک چلائی اور اس تحریک کے نتیجے میں جس طرح انہوں نے بجلی اور آٹے کی سبسڈی حاصل کی اور اس کے بعد دوبارہ لانگ مارچ کیا اور مظفر آباد تک کا سفر کیا، جس میں انہوں نے مختلف مطالبات رکھے اور حکومت پاکستان نے جب یہ دیکھا کہ عوامی ایکشن کمیٹی نے کہ لوگ مظفر آباد میں حکومت پر قبضہ کرنے والے ہیں تو انہوں نے مداخلت کی اور خاص کر کے وزیر اعظم شہباز شریف نے وہاں کے جو حالات تھے ان کو مد نظر رکھتے ہوئے عوامی ایکشن کمیٹی سے بات چیت کرنے اور مذاکرات کرنے کو ہی ترجیح سمجھا، جس میں عوامی ایکشن کمیٹی کی تمام مطالبات کو منظور کیا گیا۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا پیپلز پارٹی کی جو حکومت اس وقت سامنے آئی ہے اور کیا پیپلز پارٹی 8 مہینے کے اندر آزاد کشمیر کی محرومیوں کو ختم کر سکتی ہے، وہاں کے جو عوام ہیں ان کی محرومیوں کو ختم کر کے وہاں اپنا اثر و رسوخ قائم کر سکتی ہے یا نہیں، یا آنے والے وقتوں میں پیپلز پارٹی بھی
वहाँ इबरत का निशाना बन जाएगी और अवामी एक्शन कमेटी एक बड़ी सियासी जमात बनकर सामने आएगी। मैं अनवर अल हक को इस वजह से भी दाद देता हूँ कि अनवर अल हक की जो हुकूमत है, उसने जितने भी अरसा आज़ाद कश्मीर के अंदर हुकूमत की है, उसमें उन्होंने एक तो करप्शन का खात्मा किया है और बेजा लोगों की कररियाँ आज़ाद कश्मीर के अंदर जो एक माहौल बना हुआ था सियासी जमातों का, उन्होंने उसको ख़त्म किया है और अवामी एक्शन कमेटी के साथ मिलकर उन्होंने अवाम के मसाइल को हल किया है। मैं ये समझता हूँ कि 75 साल तारीख के अंदर कैच खुर्शीद के बाद अनवर अल हक एक ऐसे वज़ीर आज़म आए हैं जिसने अवाम को अनवर अल हक से कोई शिकवा नहीं था। उनका मुतालबा यही था कि 75 साल की महरूमियों को अनवर अल हक एक दिन में या कुछ अरसे के लिए ख़त्म तो नहीं कर सकते, लेकिन कम अज़ कम उन्होंने करप्शन का करप्शन का सद्देबाब किया है और आज़ाद कश्मीर के अंदर करप्शन को ख़त्म किया है। बहुत सारे तरक्याती प्रोजेक्ट भी उन्होंने शुरू किए हैं और मैं समझता हूँ कि शायद आने वाले दौर में अनवर अल हक एक्शन कमेटी के अंदर रहकर जद्दोजहद करें और एक्शन कमेटी के लोग और आज़ाद कश्मीर के लोग भी अनवर अल हक को पसंद करते हैं, उनकी इस वजह से कि वो करप्शन नहीं कर रहे थे, ना खुद करप्शन उन्होंने की है, ना उन्होंने किसी वज़ीर को करप्शन करने की इजाज़त दी है। उम्मीद है आज का प्रोग्राम, आज का मेरा व्लॉग आपको पसंद आया होगा। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।